बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज खान साहब के साथ जेल में मुलाकात हुई है और आज हमारी मुलाकात में ज़्यादातर जो हमारे पेंडिंग केसेस है उसके सिलसिले में मशावरत हुई है। हमारे बहुत कम सीटें ऐसी रह गई हैं जिस पे हमने कैंडिडेट्स को फ़ाइनल करना है। उसमें कुछ ऐसी भी हैं कि वकला साहिबान को भी हमने ऐड कर देना है। वो सारी सजेशन इंशाअल्लाह ताला आज किसी भी वक्त हमारी कंप्लीट हो जाएगी और हम कोशिश करेंगे इंशाअल्लाह ताला कि कल शाम 9 बजे तक इंशाअल्लाह ताला हम सारी लिस्टें फ़ाइनल करके अपने वोटर सपोर्टर को इंशाअल्लाह ताला अपने वेबसाइट पे फाइनली डिस्प्ले कर लेंगे और हम उनसे अपील करेंगे कि 8 फरवरी को इंशाअल्लाह फ़तह आपकी होगी। आप मुतहद रहे, अपने वोटर की पहचान करें, अपने कैंडिडेट की पहचान करें और उनको कामयाब कराएं ताकि जिस मकसद के लिए और जिस पर्पस के लिए खान साहब इस वक्त जेल में हैं, हम उस मकसद के पीछे इस कामयाबी को हासिल करके जो रिफॉर्म हम लाना चाहते हैं, जिस मुल्क को हम एक जमहूरी मुल्क बनाना चाहते हैं, इसको आगे तरक्की की तरफ गामज़न देखना चाहते हैं ताकि हम उसको हकीकत में उसको बना सकें। और कोई क्वेश्चन है आपकी तो मेरी सिर्फ जा रहा है कि आपने इमरान खान साहब के इत्मीनान में लिए बगैर खालिद डार साहब से इत्तेहाद किया था, इस हवाले से क्या कहेंगे? देखिए, नहीं, हमारा जो इत्तेहाद हुआ था वो इत्तेहाद का हर बंदे का हक है और हमने कर दिया था। हमारी पार्टी है, हमारी कोर कमेटी है, हमारी एपेक्स कमेटी है, हमारी और वकलात साहिबान थे, सारे मौजूद थे। ये बड़ी एक बदकिस्मती की बात है कि एक बंदे को आप उठा करके लेके जाते हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंस कराते हैं, वो जो मर्जी वो कहें। उसकी तो कोशिश थी कि हमसे ज़्यादा सीटें मांगे पर बहुत कम है। और देखें, ये हर पॉलिटिकल पार्टी का हक है। आज भी अगर आप उसको देखें, बाकी पार्टी को, बिलावल के जितने भी है, बिलावल ने खुद एक पीपल्स पार्टी का चेयरमैन होते हुए भी पार्लियामेंटेरियन के टिकट पे लड़ रहा है। आप कराची में जाए, नून के टिकट पे GDA के लोग हैं, वो इलेक्शन लड़ रहे हैं। ये सारे के सारे प्रोसेस जो है ना PTI के लोगों को रोकने के लिए हैं और इन्होंने वही कल खान साहब ने आपसे नाराजगी का इज़हार किया है। किस बात पे? मैंने कहा था सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल से इत्तेहाद करें। नहीं, सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के साथ हमारा कभी इत्तेहाद हुआ ही नहीं है। सर, शेर अफजल मरवत साहब अपनी मुहिम खत्म करके उन्होंने भी ट्वीट किया कि मैं वापस आ रहा हूं क्योंकि मुझे करने नहीं दिया जा रहा पार्टी के अंदर से। नहीं, ये देखे वो छोड़े, हम कंटिन्यू करेंगे। देखिए, हम पार्टी के वर्कर होते हैं, एक दूसरे को रिकॉग्नाइज करें न करें, पार्टी सबको रिकॉग्नाइज करती है और आगे प्रोसीड करती है। आपस में मैंने तो उनसे एक अपील करता हूँ, मैं कहता हूँ उन सब से अपील करता हूँ कि देखो, आपस की जो तजादात है और इख्तिलाफात है, इसको इशू ना बनाएं। अगर आप ज़ाती इशू में लगेंगे तो आवाम का एक लार्जर इंटरेस्ट हमारे पास पड़ा है। इस वक्त हमारा लीडर जो है वो जेल में पड़ा हुआ है, हमने उनको देखना है, उसके पर्पस को देखना है और उसके पर्पस के लिए लोग हैं। हमारे जो लीडर इस वक्त अपने घरों से जुदा है, आप उनसे पूछे कि 9 महीने इनका टाइम हो गया, कितने मुश्किल में उन्होंने गुजारा, एक मकसद के लिए गुजारा। हमारे लीडरशिप को अगर आप देखें, वो 30-40 साल से इस पार्लियामान में बैठे हैं, उनको इतना शौक़ नहीं है एक मरतबा इलेक्शन जीतने के लिए, लेकिन वो अपने मुल्क के लिए मुखलिसी का दिहाते हुए वो इस ईमान को बचाना चाहते, जमहूरियत को बचाना चाहते, इस मुल्क को तरक्की की तरफ गामज़न देखना चाहते, इसलिए वो इतनी सख्तियाँ बर्दाश्त कर रहे हैं। तो मेरी सबसे अपील है, अगर आपका ज़ाती इख्तिलाफ है, टू कीप इट टू योर सेल्फ, पार्टी शैल स्टैंड यूनाइटेड एंड द पार्टी रिकॉग्नाइजेज एवरीवन। देखिए, मुहिम जो हमने जारी रखे हुए हैं इंशाल्लाह और कंटिन्यू करेंगे। अभी मुझे प्रिसाइसली स्पेसिफिक का नहीं पता कि कौन कौन से कन्वेंशन करने हैं, लेकिन कन्वेंशन इंशाल्लाह हम कंटिन्यू करेंगे। ये जो लाइक का आगाज़ किया गया था, जो PTI ने जो टिकटें तकसीम की गई है, क्या ये पार्टी की अपनी राय थी या इमरान खान साहब की? देखें, पार्टी का हमारे बिल्कुल तरीक़ाकार है, पहले भी ऐसा होता रहता है। हमारे डिविजनल प्रेसिडेंट है, डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट है, रीजनल प्रेसिडेंट है, फिर पार्टी की कोर कमेटी है, पार्टी के पार्लियामेंट्री बोर्ड्स है, ये सारे रिकमेंड करके खान साहब की तरफ करते हैं, सारी अपनी राय देते हैं, द बेस्ट से बेस्ट कैंडिडेट और वफादार कैंडिडेट को लेके आते हैं, फिर उनमें नामों में से खान साहब फाइनल करते हैं और खान साहब कुछ जानते थे। इस मरतबा हमारे साथ एक प्रॉब्लम ज़रूर रहा था, टिकट नहीं मिला, उसके मुतबादिल जो है वो एक शेख साहब गिरफ्तार भी हो गए। देखिए, शेख रशीद साहब के साथ हमारा पहले इत्तेहाद था और इत्तेहाद पार्लियामेंट के वक्त तक था, उसके साथ इलेक्शन से रिलेटेड कोई इत्तेहाद हमारा नहीं हुआ था। तो जब आप अपने अलग अलग इलेक्शन कंटेस्ट करते हो तो हम देखो, वो एक सेपरेट इशू है, तो लेट्स नॉट गो इनटू दिस। बट जहाँ तक उस बात का ताल्लुक है
کہ ہمارا اتحاد تو ہمارا اس کے ساتھ ایک اتحاد نہیں تھا، اور ہم نے پہلے بھی اناؤنس کیا تھا کہ ہم ہر کنسٹیچوئنسی پہ ہمارے کینڈیڈیٹ کنٹیسٹ کریں گے. جس طریقے سے ہمارے ایک دو علماء پارٹی تھی، اسلامک پارٹی تھی، ان کے ساتھ صرف اس بات پہ ہوا تھا کہ ہم چاہ رہے تھے وہ علماء بھی کنٹیسٹ کر رہے تھے، تو ہم نے کہا تھا کہ اگر یہ علماء صاحبان الیکشن لڑیں گے تو ہم ان کو اپوز نہیں کریں گے، اور ہم ریکویسٹ کریں گے اپنے ورکر سپورٹرز کو کہ اور ووٹرز کو کہ آپ ان کو سپورٹ کریں. یہ بتائیے گا کہ اس بار پی پی 15 سے 31 ایبل ہیں جو کہ پہلی بار الیکشن میں حصہ لے رہے ہیں، کیا پارٹی میں ان کو آزاد حیثیت کے بعد جب وہ پارٹی شامل ہونا چاہتے ہیں ان کو موقع دیں گے؟ دیکھو وہ میرے علم میں اور میرے پاس آئی بھی، اور ہم نے کنسیڈر بھی کر لیا ہے، اور بہت اچھا ہوگا اگر اس کو ملے، لیکن ٹکٹ اوارڈ کرنے کا بھی ایک طریقہ کار ہے، تو ابھی پریسائسلی مجھے نہیں پتا کہ کیا اس کا ٹکٹ اپروو ہوا ہے نہیں ہے. نہیں انڈیویجول کوسچن نہیں لے سکتے اس ٹکٹ سر. دیکھیں وہ ہمارا ہے، ہمارے پاس سے ہمارے ساتھ رہے گا انشاءاللہ تعالیٰ، اور ہمارا کینڈیڈیٹ ہے، اور وہ وہاں اللہ کی مربت سے انشاءاللہ الیکشن لڑے گا بھی اور جیتے گا بھی انشاءاللہ تعالیٰ. شعیب شاہین صاحب بھی بیانات دیتے رہتے ہیں، جبکہ شیر افضل مروت صاحب نے کہا ہے کہ دیکھو ذاتی اختلافات، اگر ذاتی اختلافات، میری درخواست ہے، سب سے میری درخواست ہے کہ ذاتی اختلافات کو بلائیں. آپ ملک کی ترقی کی طرف اگر ہے، آپ اگر مخلص پاکستانی ہیں، پیٹریاٹک ہے، اگر آپ پی ٹی آئی کے ورکر سپورٹر اور ووٹر ہیں، تو آپ کائنڈلی خان صاحب کی اس وقت جیل کو دیکھ کر کے، دل پہ پتھر رکھ کر کے، اپنے اختلافات بلا کے پارٹی کے کینڈیڈیٹ کو سپورٹ کرے، پارٹی کے کاز کو سپورٹ کرے، خان صاحب کے ویژن کو سپورٹ کرے، جس پرپس کے لیے خان صاحب بیٹھے ہیں. خان صاحب جیل میں کیوں ہیں؟ آپ کی آزادی اور خود مختاری کے لیے جیل میں، اس کے لیے پلیز کر دیں. دیکھیں پارٹی میں ہمیشہ اختلاف رہتا ہے، یہی جمہوری طریقہ کار ہے. اگر اختلاف ہوتے تو ہم نہیں، دیکھو ہمیں باقی اجازت نہیں دی جا رہی. ہم ریکویسٹ کریں گے کہ ہمیں ادروائز اگر پولیٹیکل پارٹی کی طرف پہ کمپین نہیں کر سکا، لیکن کوئی بھی کینڈیڈیٹ ہو اس کا بھی رائٹ ہے کہ وہ کمپین کر سکے، سب کو ملنے چاہیے. یہ بتائیے گا نون لیگ میں ٹکٹ اپلائی کرنے والے کو پی ٹی آئی کے ٹکٹ نہیں وہ انڈیویجول کوسچن نہیں لیتے. یہ لے بیٹا انڈیویجول کوسچن نہیں لیتے. ہماری ایک بات بہت ضروری ہے، 32,000 ووٹ کی بات. اور یہ سر جی سے بھی ہم کہتے ہیں سر جی زما خبر اور خامخواہ 32,000 ووٹ خبر ہے صحیح ہے تو مکمل یہ حلقے خبر ہے تو ضروری ہے. اور بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج خان صاحب کے ساتھ جیل میں ملاقات ہوئی ہے، اور آج ہماری ملاقات میں زیادہ تر جو ہمارے پینڈنگ کیسز ہے اس کے سلسلے میں مشاورت ہوئی ہے. ہمارے بہت کم سیٹیں ایسی رہ گئی ہیں جس پہ ہم نے کینڈیڈیٹس کو فائنل کرنا ہے. اس میں کچھ ایسی بھی ہیں کہ وکلاء صاحبان کو بھی ہم نے ایڈ کر دینا ہے. وہ ساری سجیشن انشاءاللہ تعالیٰ آج کسی بھی وقت ہماری کمپلیٹ ہو جائے گی، اور ہم کوشش کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ کہ کل شام 9 بجے تک انشاءاللہ تعالیٰ ہم ساری لسٹیں فائنل کر کے اپنے ووٹر سپورٹر کو انشاءاللہ تعالیٰ اپنے ویب سائٹ پہ فائنلی ڈسپلے کر لیں گے. اور ہم ان سے اپیل کریں گے کہ 8 فروری کو انشاءاللہ فتح آپ کی ہوگی. آپ متحد رہے، اپنے ووٹر کی پہچان کرے، اپنے کینڈیڈیٹ کی پہچان کرے، اور ان کو کامیاب کرائے، تاکہ جس مقصد کے لیے اور جس پرپس کے لیے خان صاحب اس وقت جیل میں ہیں، ہم اس مقصد کے پیچھے اس کامیابی کو حاصل کر کے جو ریفارم ہم لانا چاہتے ہیں، جس ملک کو ہم ایک جمہوری ملک بنانا چاہتے ہیں، اس کو آگے ترقی کی طرف گامزن دیکھنا چاہتے ہیں، تاکہ ہم اس کو حقیقت میں اس کو بنا سکیں. اور کوئی کوشچنز ہے آپ کی تو میری صرف یہ جا رہا ہے کہ آپ نے عمران خان صاحب کے اعتماد میں لیے بغیر خالد ڈار صاحب سے اتحاد کیا تھا، اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ دیکھیں نہیں، ہمارا جو اتحاد ہوا تھا وہ اتحاد کا ہر بندے کا حق ہے، اور ہم نے کر دیا تھا. ہماری پارٹی ہے، ہماری کور کمیٹی ہے، ہماری ایپیکس کمیٹی ہے، ہماری اور وکلاء صاحبان تھے، سارے موجود تھے. یہ بڑی ایک بدقسمتی کی بات ہے کہ ایک بندے کو آپ اٹھا کر کے لے کے جاتے ہیں، پریس کانفرنس کراتے ہیں، وہ جو مرضی ہو کہیں.